बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, जब मुल्क के हुक्मरान मकबूल नहीं होते तो फिर वो वारदातें डालते हैं और वो जोर ज़बरदस्ती करते हैं कि लोग उनकी मकबूलियत का एतराफ़ भी करें और अपने जो भी उनके मामलात हैं वो जबर के साथ और जोर ज़बरदस्ती के साथ जो है वो पूरे करवा लें। अब रात की तारीकी में बारीक वारदात डाली गई और वारदात डाली गई हत्या के इज्जत वाले बिल के मामले पे कि जो बिल बड़ी देर से जेर बहस था कि जनाब इस पे आवाज़ों को खामोश करवाने की कोशिश की जा रही है और आज़ादी इजहार राय के खिलाफ ये एक बहुत बड़ा हथकंडा है जो पंजाब हुकूमत लेके आ रही है कि जनाब मरियम नवाज साहिबा जो है उनकी हुकूमत के बारे में कोई बंदा बात ना करे। अगर कोई भी बंदा बात करेगा तो उस पे ये हत्या के इज्जत का केस डाला जाएगा। इस पे भी बात करेंगे कि इसमें है क्या, लेकिन उससे पहले जो वारदात डाली गई है वो क्या है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो गवर्नर हैं लाहौर के सरदार सलीम साहब, उन्होंने कहा था कि जनाब मैं इस बिल पे साइन नहीं कर रहा, जिसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में बड़ी परेशानी थी और राब्ते किए गए उनकी जानिब से पीपल पार्टी के साथ कि जनाब किसी तरह से आप इस साइड पे आ जाएं कि ये बिल मंजूर हो जाए। पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुलाकात हुई सरदार सलीम साहब के साथ और इस सारे मामले पे उनकी जो है वो बातचीत हुई, लेकिन वो मुलाकात बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हुई और उसमें से जो है कोई नतीजा नहीं निकला कि ये बिल पास पाकिस्तान पीपल पार्टी इसको करेगी। अब फिर राब्ता किया गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से आसिफ अली जरदारी साहब के साथ जो इस वक्त सदर भी हैं, और पाकिस्तान पीपल पार्टी जो है इनकी सियासत अगर देखी जाए तो हमेशा जो है वो दो तरह की सियासत करते हैं। डुअल फेस है पाकिस्तान पीपल पार्टी का कि जो ये तकरीरों में बातें करते हैं उन बातों में और जो ये ग्राउंड पे सियासत करते हैं उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल पार्टी जो है ये सिंध में इनकी हुकूमत है और सिंध में सहाफ़त का सबसे बुरा हाल है और वहाँ पे जिस तरह सहाफ़ियों को खामोश करवाया जाता है या जिस तरह वहाँ से सहाफ़ियों पर तशद्दुद की खबरें आती हैं तो उससे अंदाज़ा होता है कि इनके कौलो और फेल में बहुत तज़ाद है। अब इससे आगे बात करें कि अब ये जो सारे मामला हुए, आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात हुई तो पीपल पार्टी का जो ये बयानिया है कि जनाब नहीं हम सहाफ़त के साथ हैं, हम ख़वातीन के साथ हैं, हमेशा से पीपल पार्टी जो है ये चीज़ें बेचती आई है। तो आसिफ जरदारी साहब ने जो एक रास्ता निकाला वो रास्ता ये निकाला कि जनाब हमारे जो गवर्नर हैं सरदार सलीम साहब वो छुट्टी पे चले जाएंगे। उसके बाद कानूनी तौर पे जो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के जनाब मलिक अहमद खान साहब, वो अब ओहदा संभाल लेंगे कायम मुकाम गवर्नर पंजाब का, तो उनसे आप साइन करवा लें। इस तरह पीपल पार्टी पे भी दाग नहीं आएगा कि हमने इस बिल पे जो है वो साइन किए हैं और आपका मामला जो है वो भी क्लियर हो जाएगा। अब इस पे अगर बात करें जनाब तो पाकिस्तान पीपल पार्टी से ये पूछना चाहिए कि अगर आप कहते हैं कि हम जो है वो हमेशा सहाफ़त के साथ खड़े हुए हैं तो क्या इस बिल पे वोट नहीं डाले आपके जो रुकन है पंजाब असम्बली के उन्होंने, और अगर डालने हैं तो फिर आप बताएं कि आपने उनके खिलाफ कार्रवाई क्या की है। और इस हुकूमत में चाहे वो वफाक की हो या वो पंजाब की हो, आप पूरे शरीक हैं। ये कोई भी काम करें उसमें से आप अपने आप को माइनस नहीं कर सकते क्योंकि आप गवर्नरशिप इंजॉय कर रहे हैं, आप सदारत इंजॉय कर रहे हैं, आप चेयरमैन सेनेट की जो सीट है उसके मज़े आप लूट रहे हैं, तो हुकूमत के मज़े सारे आप लूट रहे हैं साथ बैठ के इनके। लेकिन जो गालियां हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सहारा हैं और आप जो हैं वो अपने आप को अंदर से बचाने की कोशिश करते हैं। तो बिल अब ये पास हो गया। अब इस बिल में है क्या, ये बिल जब पास हो गया है तो इसमें अब जो बिल में मामला हैं वो सबसे बड़ा मामला यही है कि आप अब किसी के खिलाफ भी बात नहीं कर सकते और ये सहाफ़ियों को और ख़ासकर जो यूट्यूबर्स हैं उनके लिए ये बड़ी मुश्किलात इस बिल के बाद आने वाली हैं, क्योंकि इस बिल के मुताबिक अगर आप किसी के बारे में कोई बात करते हैं और उस ज़राए के मुताबिक भी चाहे वो बात हो, तो अगर वो बंदा आप पे ये इल्ज़ाम आयद कर देता है कि जनाब इसने मेरी तौहीन की है और मेरी इज़्ज़त ख़राब की है, तो आपको सबसे पहले तो 30 लाख रुपया जो है वो टेबल पे रखना पड़ेगा और उसके बाद फिर आगे मामला तय होंगे कि जनाब वो तौहीन या जो उसकी हत्या के इज़्ज़त के मामला हैं या नहीं है, लेकिन वो 30 लाख रुपया जो है वो सबसे पहले आपको जमा करवाना पड़ेगा। तो इसका सारा मकसद फिर वही है कि ये वारदातें डालकर जोर ज़बरदस्ती से लोगों को खामोश करवाना चाहते हैं और ये स्याह करें सफ़ेद करें ये चाहते हैं, उस पर कोई बोले ना और सिर्फ मरियम बीबी का टिकटॉक बनते रहें और मरियम बीबी जो है उनकी जो है वो बल्ले बल्ले होती रहे। लेकिन
آج اس بل کو جو ہے وہ صحافتی تنظیموں نے بھی انکار کر دیا ہے کہ ہم نے اس کو نہیں مانتے, اور اس لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ کیس بھی اس کا دائر کر دیا گیا, درخواست دے دی گئی ہے کہ جناب آوازوں کو خاموش کروانے کے لیے یہ بل جو ہے یہ لے کے آیا گیا اور اس کو منظور نہ کرنے دیا جائے. یہ اب لاہور ہائی کورٹ میں اس کا کیس جو ہے وہ چلے گا. اب اس کے بعد بات کرتے ہیں جناب, ہمیشہ یہ سنا تھا کہ جو قاضی ہے نا وہ چور کو پکڑواتا ہے. آج ڈان نیوز کے مطابق چور نے قاضی صاحب کو ننگا کر دیا اور چور نے قاضی کو پکڑوا دیا. اب مسئلہ کیا ہے کہ ڈان نیوز کے مطابق جو اسکندر سلطان راجہ صاحب ہیں, وہی اسکندر سلطان راجہ صاحب جن کے بارے میں عمران خان صاحب بھی یہی کہتے رہے ہیں کہ یہ کسی کی بی ٹیم کی طرح پہ کھیل رہے ہیں اور الیکشن جو ہے وہ رگڈ الیکشن ہے, فکسڈ الیکشن ہے, اور اس کی ذمہ داری اسکندر سلطان راجہ پہ آتی ہے. اور یہ وہی اسکندر سلطان راجہ صاحب ہیں جنہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو تینوں رہنما جو جھوٹے مینڈیٹ پہ جیتے ہوئے ہیں, جن کو جتوایا گیا اسلام آباد میں, انہوں نے جب یہ درخواست دائر کی کہ جناب الیکشن ٹریبیونل جو ہے نا وہ بڑی جلدی انصاف دے رہا ہے اور بڑی جلدی کر رہا ہے تو ہمیں ان پہ اعتماد نہیں ہے, تو انہوں نے یہ بھی ساتھ اس درخواست میں کہا کہ ہمیں تو اتنی جلدی انصاف چاہیے ہی نہیں ہے. تو اس پہ بھی الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں, چیف الیکشن کمشنر صاحب, انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے, اس معاملے کو بھی دیکھ لیتے ہیں. چاہے نون لیگ کا معاملہ ہو یا پیپل پارٹی کا ہو, چیف الیکشن کمشنر صاحب بڑی جلدی سنتے ہیں ان کی. لیکن دوسری جانب اگر پیپل پارٹی کی, چاہے جو ان کی پارٹی جس طرح اس کو وہ جو انتخابات کا نتیجہ ہے, ان کے انٹرا پارٹی انتخابات کا معاملہ ہے, اس کی بات کریں تو اس کو آپ جتنی دیر مرضی ڈی لسٹ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو آج اسکندر سلطان راجہ صاحب نے جو قاضی صاحب کو اور نظام کو پہلی گواہی دے کہ انہوں نے ننگا کیا ہے, اس پہ بات کرتے ہیں. ڈان نیوز کے مطابق جو اسکندر سلطان راجہ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ الیکشن میں گڑبڑ کی ذمہ دار اعلیٰ عدلیہ ہے. اور اس کے بعد وہ مزید کہتے ہیں اسکندر سلطان راجہ صاحب کے چیف جسٹس اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے پاس گیا تھا کہ ہم کو آر اوز اور ڈی آر اوز چاہیے, ہم بیوروکریسی کے آر اوز اور ڈی آر اوز کے ساتھ کام نہیں کر سکتے. تو اس پہ جناب انہوں نے کہا کہ مجھے جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کی جانب سے بھی انکار کر دیا گیا کہ نہیں, یہ جو لوگ ہیں بیوروکریسی کے آر اوز اور ڈی آر اوز یہ نگینے ہیں جناب, ہم انہی سے کام چلائیں گے اور یہی تمام تر جو معاملات ہے وہ چلا کے دیں گے. اب اس کے علاوہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے یہ اس چیز کا اعتراف بھی کیا کہ جو دو الیکشن بیوروکریسی کے آر اوز اور ڈی آر اوز نے کرائے, وہ ایک 1977 کا تھا اور ایک 2024 کا تھا, اور دونوں کا جو ہے وہ بیڑا غرق کیا بیوروکریسی نے. اور یہ بیوروکریسی کے لوگ کون ہوتے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے معاشرے کے ذہین ترین لوگ سمجھے جاتے ہیں, جو مقابلے کا امتحان دے کے آتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے ذہین ہونے پہ سوال اٹھاتی ہیں کہ جناب اگر آپ نے جس چیز میں ہاتھ ڈالا ہے اس کا بیڑا غرق ہی کیا ہے تو یہ کیا ذہانت ہے. اور آج اگر چیف الیکشن کمشنر بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب ہم نے تو عدلیہ سے مانگے تھے آر اوز اور ڈی آر اوز, تو بیوروکریسی سے یہ معاملات جو ہیں وہ سیٹل نہیں ہو سکے. اب جو چیف جسٹس صاحب ہیں, جب یاد ہوگا آپ کو کہ جو جسٹس باقر نجفی صاحب ہیں, انہوں نے جب یہ بات کی تھی کہ جناب آر اوز اور ڈی آر اوز جو ہیں ان کا معاملہ ٹھیک نہیں ہے, اور اس پہ بھی قاضی صاحب نے آگے سے یہی کہا تھا کہ آپ اس معاملے میں نہ آئیں, آپ کو جس طرح اس پہ نہیں بولنا چاہیے, اور جو آر اوز اور ڈی آر اوز ہیں یہی ہمارے نگین ہیں اور یہی یہ معاملات جو ہیں وہ سارے حل کریں گے. اب اگر بات کریں کہ قاضی صاحب جو ہے وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آج اسکندر سلطان راجہ صاحب نے جو ہے وہ قاضی صاحب کو بھی اندر انوالو کیا ہے, اور وہ جو کالک انہوں نے ملی ہے انتخابات والے معاملات پہ کہ جس طرح انہوں نے ان کے ہوتے ہوئے ان کی ذمہ داری تھی آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت کہ تب الیکشن سے پہلے تمام تر معاملات جو ہوتے ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس اور الیکشن کمیشن کے پاس ہوتے ہیں. تو ان کے ہاتھ میں جب سارے معاملات تھے تو کیا تب جب ایک پارٹی کو ذبح کیا جا رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کو, اور جس طرح سے لوگوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو رہا تھا اور جس طرح ان کو الیکشن لڑنے کے حق سے روکا جا رہا تھا, تو تب آپ کیوں نہیں بولے اسکندر سلطان راجہ صاحب؟ تب آپ کہاں تھے؟ تب آپ کی یہ باتیں کہاں تھی؟ تب آپ نے نظام کو ننگا کیوں نہیں کیا تھا؟ تو اب جو ہے آپ اگر بیوروکریسی پہ بھی یہ ڈال رہے ہیں باتیں, تو وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو راولپنڈی کے تھے کمشنر صاحب,
उन्होंने जो बातें की थी, तो फिर इसका मतलब है वो चट्ठा साहब जो थे, जब उन्होंने वो सुबह उठे और उनको लगा कि जनाब इलेक्शन रिग्ड है और उन्होंने वो जो मीडिया टॉक की, उसके बाद वो किधर गए चट्ठा साहब, और आपने उस पर क्या एक्शन लिया कि अगर उनकी बातें जाहिर आज अगर आप जिस तरह बात कर रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी की वजह से ये मसाइल हुए हैं और ब्यूरोक्रेसी ये कहती है कि जनाब हम पे प्रेशर था, तो इसका मतलब है वो चट्ठा साहब की बातें ठीक थी। तो अब ये आप कालक जो है वो अपने मुंह की उतार के दूसरों के मुंह पे लगाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये हरबे आपके कोई ज्यादा कामयाब होते दिखाई देते नहीं है। बाकी वीडियो का इख्तिताम करेंगे इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।